हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज एक अहम मसला और उस मसले का हल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। बहुत से साथी पूछते रहते हैं कि मौलाना हम रात में सोते हैं तो हमें नींद नहीं आती, या नींद आती है तो ऐसा महसूस होता है कि कोई गला दबा रहा है, या ऐसा महसूस होता है कि हम मतलब कोई परेशान रहते हैं, नींद की वजह से परेशान, गोली ले रहे हैं, न मालूम कोई सो रहा है तो किसी के ख्वाब में सांप ही सांप आ रहे हैं, कोई सो रहा है तो ऐसा महसूस हो रहा है कि कोई उसका पीछा कर रहा है, न मालूम अलग अलग तरह के डेली फ़ोन आते हैं और अलग अलग तरह की शिकायतें लोग करते हैं। तो जिन अहबाब को सोते हुए शिकायत हो रही है, मैं उनकी खिदमत में एक छोटा सा अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। अगर बल्कि सारे ही मुसलमानों को उस पर अमल करना चाहिए, सारे ही मुसलमानों के लिए वो अमल है, चाहे ये परेशानी हो या ना हो। इसलिए कि अगर परेशानी हो तो अल्लाह परेशानी को दूर फरमा देंगे, अगर परेशानी ना हो तो अल्लाह परेशानी से महफूज रखेंगे। तो बहरहाल एक छोटा सा अमल है, सोने से पहले अगर हम उस एक अमल को कर कर सोएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला शैतान से हमारी हिफाजत फरमाएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, हदीस है। आपको एक वाक़या सुनाता हूँ, सुनिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु एक ऐसे सहाबी हैं जिनको हर मुसलमान जानता है, बकसरत अहादीस की रिवायत करने वाले हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को सदक़े का जो माल आता था, जो गल्ला आता था, उसका निगरान बनाया था। सदक़तुल फ़ितर है, जैसे आज के ज़माने में तो सदक़तुल फ़ितर में हम पैसे दे देते हैं कि गेहूं की जो कीमत हो रही है या जौ की जो कीमत हो रही है। उस ज़माने में आम तौर पर वही चीज़ें दी जाती थी, गेहूं, जौ, खजूर जो था। तो बहरहाल जो गल्ला सदक़े का था, उस पर निगरानी के लिए हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु को मुतय्यन किया गया था। एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा देखते हैं कि एक शख्स आया है और जो गल्ला है उस गल्ले में से चुरा कर ले जा रहा है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको पकड़ लिया और उससे कहा कि मैं तुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में लेकर तेरी हाज़िरी करूँगा, तुझे लेकर हाज़िर होऊंगा। तो उस आदमी ने कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैं बहुत ही गरीब आदमी हूँ, मेरे बीवी बच्चे भूखे हैं, इसीलिए मैं चोरी करने पर मजबूर हुआ हूँ, मुझे इस एक बार आप माफ़ करो, मैं दोबारा नहीं आऊँगा। तो वो आदमी चला गया। जब सुबह हुई तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर वाक़या सुनाते हैं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम वाक़या सुनकर फरमाते हैं कि अबू हुरैरा, जो आदमी आया था वो आदमी झूठा है, उसने न आने का वादा तो किया लेकिन वो फिर आएगा। अबू हुरैरा को यकीन हो गया कि वो फिर आएगा, क्योंकि सरकार की ज़बान से निकला हुआ है कि वो आएगा तो वो आएगा। दूसरे दिन हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ताक में बैठ गए कि देखें वो दोबारा आए तो पकड़ लें। तो जब दूसरी रात हुई तो आदमी फिर से आया, फिर से चोरी करके जाने लगा। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको पकड़ लिया और कहा कि इस बार तुझे रसूलुल्लाह के दरबार में लेकर हाज़िर होऊंगा। तो उसने फिर रोना धोना शुरू किया कि मुझे माफ़ कर दो, मेरी बीवी बच्चे भूखे हैं, मैं इसलिए चोरी करने पर मजबूर हूँ। तो हज़रत अबू हुरैरा को उस पर तरस आया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद दरियाफ़्त किया कि रात के आने वाले आदमी का क़िस्सा क्या हुआ। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया कि अल्लाह के रसूल, आपके फ़रमान के मुताबिक वो दोबारा आया था और फिर अपने रोना धोना उसने शुरू किया, उस पर मुझे रहम आया तो मैंने उसे छोड़ दिया। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वो फिर आएगा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ताज्जुब में पड़ गए कि फिर आएगा। तो तीसरी रात फिर उसकी ताक में बैठ गए
وہ پھر آیا تیسری مرتبہ، پھر سے چرانے لگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس کو پکڑ لیا اور حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ تو ہر بار نہ آنے کا تو وعدہ کرتا ہے لیکن ہر بار وعدہ توڑتا ہے، اس بار تو تجھے رسول اللہ کے دربار میں لے کر جاؤں گا ہی جاؤں گا۔ تو اس آدمی نے کہا کہ مجھے چھوڑ دے، میں تجھے چند کلمات ایسے سکھاؤں گا کہ اگر تو اس پر عمل کر لے تو تجھے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ نے پوچھا کہ وہ کلمات کیا ہیں؟ تو اس آدمی نے کہا اگر تو رات کو سوتے ہوئے آیت الکرسی پڑھ کر سوئے گا تو اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو تیری نگرانی کے لیے ڈیوٹی پر لگا دیں گے، اور رات بھر شیطان تیرے قریب نہیں آئے گا، شیطان سے تیری حفاظت ہوگی، شیطان تیرا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ صبح ہوئی تو سرکار نے ابو ہریرہ سے پوچھا کہ رات میں آنے والا شخص کا حال کیا ہوا؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے پورا واقعہ سنایا کہ اللہ کے رسول میں نے پکڑ لیا تھا لیکن اس نے یہ آفر دیا تو میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ آدمی جو تھا اگرچہ کہ وہ جھوٹا ہے لیکن یہ بات جو اس نے بتائی کہ رات میں اگر کوئی آیت الکرسی پڑھ لے تو فرشتے اس کی نگرانی کرتے ہیں، شیطان سے اس کی حفاظت ہوتی ہے، یہ بات اس نے بالکل سچ بتائی۔ اور آگے اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ ابو ہریرہ تم جانتے بھی ہو کہ وہ آدمی کون تھا جو 3 دن سے آ رہا تھا؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے لا علمی کا اظہار کیا تو سرکار نے فرمایا کہ آنے والا شخص کوئی عام آدمی نہیں تھا بلکہ وہ ایک شیطان تھا۔ تو غرض میرے عزیز دوستو یہ روایت ہے، حدیث میں روایت ملتی ہے، تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی بندہ رات میں آیت الکرسی پڑھ کر سوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں۔ اگرچہ کہ یہ چھوٹے چھوٹے عمل ہمیں دکھتے ہیں، اکثر مسلمان اس چیز کی تلاش میں رہتے ہیں کہ کوئی بڑی چیز مل جائے۔ مثلا اگر کسی کو کوئی اثر ہے، کوئی پریشانی ہے، اس سے جب کسی وظیفے کا ذکر کرتے ہیں کہ بھائی آیت الکرسی پڑھ لو، یہ پڑھ لو، تو لوگوں میں نہ معلوم کیا ہو گیا کہ ان چیزوں کو چھوٹا سمجھتے ہیں کہ یہ بھی ہم کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن کوئی تعویذ دے دو، کوئی مطلب کسی اور چیز کی ہی مانگ اکثر لوگ کرتے ہیں۔ لیکن عزیز دوستو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بتلائی ہیں اور جو اعمال بتلائے ہیں اس میں بہت نورانیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعمال کے ذریعے جو چھوٹے چھوٹے ہمیں دکھتے ہیں، لیکن ان اعمال کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ بڑے بڑے مسائل کو حل فرماتے ہیں۔ تو مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی بتلائی ہوئی کسی بھی عمل یا پھر کسی بھی دعا کو معمولی نہ سمجھے، ان دعاؤں کا اہتمام کرے۔ تو تمام مسلمانوں سے گزارش ہے کہ وہ سوتے ہوئے 1 سے 2 منٹ اپنے وقت نکال کر آیت الکرسی پڑھ کر سونے کا معمول بنا لیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی شیطان کے مکر و فریب سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔